Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. बेहतरीन सदका जारिया हासिल करने के लिए इस वीडियो को शेयर करना मत भूलें। जज़ाकल्लाह। तो मैं मिसाल दे रहा था कि पत्थर को आप लुढ़काने की कोशिश करोगे नहीं होगा, पॉइंट तलाश करो टेक्निकल फॉल्ट है कहां पे, तो फिर आप एक लीवर रखोगे, जरा सा पुश करोगे, पूरा पत्थर चेंज। तो ये जो इंसान के अंदर मुख्तलिफ किस्म की खराबियां हैं, बुखल है, हसद है और कंजूसी है और चापलूसी है, ये सारी चीज़ें, पहली बात तो ये सब चीज़ों ठीक करेंगे तो ऊपर से ठीक होंगे फिर। और ये तमाम चीज़ें ठीक करने का की जो बेस है ना, वो है दुनिया को मुसाफिर खाना समझना शुरू कर दे इंसान। क्योंकि हर चीज़ की बेस दुनिया की मोहब्बत है। दुनिया हासिल करने की कोशिश में इंसान ये सारे उल्टे काम करता है कि सारे मज़े उसको कहाँ चाहिए, दुनिया में चाहिए। जब वो समझेगा मुसाफिर खाना है, तो भाई जो ट्रेन में सफ़र कर रहा होता है या बस में लांडी सफ़र कर रहा होता है, तो उसे सीट पे जगह मिल जाए तो भी खुश होता है, पायदान पे जगह मिल जाए तो भी ज़्यादा टेंशन नहीं लेता। तो कोई बात नहीं यार, वो ऐसा नहीं करेगा कि वो जाके किसी को गिरबान पकड़ के उठा के उसकी सीट पे बैठेगा, बोलेगा मैं क्या लॉन्डी तक लटक के सफ़र करूंगा, मैं पागल हूं। किसी पे जुल्म नहीं करेगा, किसी से चापलूसी नहीं करेगा। अब किसी को सीट पे बैठा हुआ देखा, उसके पांव दबाने शुरू कर दिए, यार आप मुझे बैठने दें, ये चापलूसी है ना। इस्तिगना के साथ रहेगा, ओ भाई तमीज से अगर जगह देते हो ठीक है, नहीं तो बैठे रहो यार, हमको ये थोड़ी कि इतनी ज़्यादा तुम्हारे सामने झुकें और आंसू बहाना शुरू कर दें और ज़बान टेढ़ी शुरू कर दें, लालच देना शुरू कर दें। पायदान है यार, चलता है ये भी, बल्कि उसके मजे लेगा पायदान के, और लटकेगा और झांक झांक के ना। सारी खराबियों की वजह दुनिया की मोहब्बत। हुब्बुद दुनिया रअसु कुल्ली खतिया, दुनिया की मोहब्बत हर बुराई की जड़ है। जब इंसान समझता है भाई मुसाफिर खाना है, पता नहीं कल मर जाए परसों मर जाए। कारून, पैसे का ख्याल आया तो बोले कारून ने क्या कर लिया, कारून से ज्यादा मैं पैसा कमा नहीं सकता, वो भी मर के खत्म। जब ख्याल आए कि इज्जत मेरी सबसे ज़्यादा हो, तो भाई फ़िरौन से ज़्यादा तो इज्जत हो नहीं सकती। इतनी बड़ी हुकूमत, पावर मिली कि हज़ारों बच्चों को कत्ल कर दिया, कोई उसके खिलाफ एहतजाज नहीं हुआ, ऐसा पावरफुल मैं दुनिया में बन नहीं सकता। तो फ़िरौन भी बिलाखिर दुनिया से दरिया में ना भी डूबता तो भी वैसे भी अब तक मर तो चुका होता ना। तो मुसाफिर खाना है तो इसी सफ़र को इंजॉय करो, ठीक है ना। तमीज़ से रोटी मिल जाए ठीक है, ज़िल्लत के साथ नहीं चाहिए। देने वाले अपने पैसों के बहुत हैं, अब भीख नहीं मांगेगा ऐसी सूरत में, कहेगा भाई मेहनत करो, मजदूरी करो। एक मजदूर को मैंने देखा, बड़े गैरतमंद होते हैं, गरीब गैरतमंद मिल जाए ना मज़ा आ जाता है यार, कि खाने को रोटी नहीं और ऐसा इस्तिगना। वो बड़ी प्यारी बात की उसने, कहा उसकी किसी शेठ ने दावत की उस मजदूर की ना, गरीब की, एक दफ़ा खाना खिलाया, 2 दफ़ा खिलाया, तीसरी दफ़ा बुलाया वो नहीं गया। मैंने कहा क्यों नहीं जा रहे, कह रहा है भाई अपने घर की जो सूखी रोटी है ना वो दूसरे के बिरयानी से अच्छी है। मैंने कहा यार क्या माशाल्लाह, अल्लाह ने इसको, ऐसे आदमी पे खर्च करने का भी दिल चाहता है। दिल चाहता है भाई तू ले ले हमसे ज़कात, ठीक है ना, तू ले ले हमसे सदका। तो जब हमारा दिल चाहता है ऐसे आदमी पे, तो अल्लाह का नहीं चाहता होगा, है भाई, अल्लाह का भी चाहता है कि ऐसे को खिलाऊं। फिर अल्लाह गैब से उसकी मदद करते हैं, लोगों के सामने हाथ फैलाने से उसको बचाते हैं। फिर जब आपके दिल में दुनिया को मुसाफिर खाना समझोगे, तो फिर मोहब्बत उससे करोगे जिससे मोहब्बत करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है। क्योंकि आपको पता है इसके अलावा किसी से मोहब्बत की तो आखिरत बर्बाद हो रही है मेरी, दुनिया तो गुजर जाएगी ना, सफर है भाई। तो सफर में इंसान ऐसे काम नहीं करता जिससे मंजिल खराब हो जाए। सफर का बेड़ा गर्क कर देगा, मंजिल नहीं खराब करेगा वो कभी भी। मैंने बाज़ दफ़ा लोग देखे हैं, एक सुनार को देखा फटे पुराने कपड़े पहन के पुरानी सी बाइक पे जा रहा है और कई तोले सोना कमबख्त ने जेब में डाला, कमबख्त तो नहीं कहना चाहिए, बड़ा नेक आदमी, जेब में डाला हुआ है। वो सुन रहे होते हैं, वो सुन न ले भाई बहन आप सुन रहे हैं तो गलती से कमबख्त निकल गया, आप कमबख्त नहीं है। वो मेरे बयान सुनते हैं, वो तो कमबख्त तो मेरे एक टर्म है ना, इस्तिलाह है। वो कमबख्त से मेरी मुराद कोई वो बुरा लफ्ज़ नहीं है मेरी लुगत में, यानी वो घुन्ना बना हुआ है ना। अब वो सोना जेब में डाल के जब भी जाता है ना, पुरानी सी बाइक लेगा और वो जेब में गोल्ड डाल के जा रहा होगा। मैंने उससे कहा, मैंने कहा भाई ये स्टाइल आपका? उसने कहा भाईजान मैं अगर गाड़ी में जाऊं, लोगों को पता भी है कि सुनार है, तो मैं मंजिल पे
اس کے الفاظ منزل نہیں ہے, میں اپنے الفاظ میں ڈیفائن کر رہا ہوں کہ بھائی منزل پہ نہیں, راستے میں لٹ پٹ جاؤں گا میں. اس حلیے کو دیکھ کے تو لوگوں کا دل چاہتا ہے کہ اس کو زکات دے دیں. کون آئے گا چھیننے کے لیے؟ کہہ رہا جو چھین کے بھی آتے ہیں نا وہ اپنی زکات ہمیں دیتے ہیں. کہ یار کو ڈاکوؤں کا بھی دل چاہتا ہے نا تھوڑا بہت اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے کچھ تو دیں کسی کو. تو یہ راستہ اپنا خراب کر رہا ہے. اس کا بھی دل چاہتا ہے میں ہر وقت 3 پیس سوٹ میں رہوں, بہترین گاڑی میں جاؤں, لیکن یہ ٹینشن کیوں اٹھا رہا ہے؟ پرانی بائک, پھٹے پرانے کپڑوں کی ٹینشن. منزل اچھی ہو, وہاں پہنچ کے سونا, جہاں پہنچانا ہے وہاں پہنچا دوں. شاپ پہ پہنچانا ہے, کسی کسٹمر کو ڈیلیور کرنا ہے, پیسے ملیں گے, بینک میں پیسے جائیں گے ڈائریکٹ. تو منزل کی خاطر انسان اپنے سفر کو برباد کر دیتا ہے, سفر کی خاطر منزل پہ سودا نہیں کرتا. جب یہ بات دماغ میں آ جائے گی بھائی مسافر خانہ ہے, تو بھاڑ میں جائے, کوئی عزت دیتا ہے دے, نہیں دیتا نہ دے. محبت ماں سے کریں گے, باپ سے کریں گے, بہن بھائیوں سے کریں گے, دوست اگلے درجے میں. کیونکہ دوست سے مالی فائدے ہیں نا بھائی, مالی فائدے ٹھیک ہیں, لیکن باپ پہلے. باپ کی خاطر, تیری خاطر باپ کو نہیں چھوڑوں گا میں. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ اور پیسوں کی خاطر اپنی عزت نفس کو خراب نہیں کریں گے. پیسے کمائیں, بد اخلاق باس سے بھی احترام کریں کیونکہ بڑا ہے تو احترام تو فرض ہے. اتنا نہیں جھک جائیں گے کہ لالچ میں آ جائے, لالچ میں نہیں آنا ہے. ایک حدیث سنا کے بیان ختم کرتا ہوں. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں بچہ تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نا غزوہ احد میں بہت سے صحابہ شہید ہو گئے تھے جن کے گھروں کے چولہے بند ہو گئے. اب گھر میں مرد ہی نہیں, تو ابو سعید خدری رضی اللہ ان کے بھی سارے مرد, یہ چھوٹے بچے رہ گئے, باپ بھی شہید, بھائی بھی شہید. تو ان کی ماں نے بھیجا کہ بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ, کچھ راشن وغیرہ لے کر آؤ. اب جو لوگ آ رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو راشن دے رہے ہیں, لیکن ابو سعید خدری جب آئے نا تو آپ نے ان کو نہیں دیا, کیونکہ دیکھتے تھے کہ جس کا ایمان تگڑا ہے نا اس کو نہیں دو, عادت خراب ہوگی. کس کے در پہ ہاتھ پھیلا رہے ہیں؟ نبی کے. لیکن نبی نے نہیں دیا. فرمایا, اور یہ بھی نہیں کہا کہ اے ابو سعید تم اگر غنا اختیار کرو گے تو اللہ غنی بنا دے گا, ہاتھ نہ پھیلاؤ. یہ ان کو ڈائریکٹ خطاب کر کے نہیں کہا, بلکہ کیا فرمایا؟ اصول بتایا. من یستغنی یغنیہ اللہ, جو اللہ سے غنا طلب کرتا ہے نا کہ اللہ تو مجھے مخلوق سے بے پرواہ کر دے, تو اللہ اس کو مخلوق سے بے پرواہ کر دیتے ہیں. ومن یستعفف یعفہ اللہ, جو اپنے دامن کو بدنما ہونے سے, داغدار ہونے سے بچانا چاہتا ہے, اللہ اس کے دامن کو بچا لیتے ہیں. دامن داغدار ہونا کیا ہے؟ بھیک مانگنا. یہ بھی دامن داغدار ہو گیا نا. دیکھو بھیک مانگ کس سے رہتے؟ سید الانبیاء سے. لیکن آپ نے یہ بھی گوارا نہیں کیا کہ میرے سامنے ہاتھ پھیلائے, حالانکہ آپ تو سید الانبیاء اللہ کے رسول ہیں. کتنی عجیب بات ہے کہ نہیں ہے؟ اور ان کو کہہ رہے ہیں اپنے دامن کو داغدار مت کرو مخلوق کے سامنے ہاتھ پھیلا کے. تو مخلوق میں نبی نے اپنے آپ کو بھی شامل کیا, بھائی مجھ سے بھی نہیں مانگو. کیا عجیب تعلیم دی جا رہی ہے کہ صرف کس کے سامنے جھکنا ہے؟ اللہ کے سامنے. اپنے سامنے جھکنے سے بھی منع کر دیا, بھائی مجھ سے بھی نہیں. فرمایا من یستغنی یغنیہ اللہ ومن یتصبر یصبرہ اللہ, اور جو اللہ سے صبر مانگتا ہے اللہ صبر بھی دے دیتا ہے. یعنی ابھی تمہیں پیسے نہیں ملیں گے, فاقے آئیں گے, تو اگر اللہ سے مانگو گے نا اللہ ان فاقوں کو برداشت کرنے کی توفیق بھی دے دے گا. تو وہ سمجھ گئے. نبی نے یہ نہیں کہا میں تمہیں کہہ رہا ہوں, اصول بتا. وہ سمجھ گئے کہ مجھے نبی, دوسروں کو تو آپ دے رہے ہیں, مجھے نہیں دینا چاہتے, مجھے بنانا چاہتے ہیں, سنوارنا چاہتے ہیں, مجھے تیار کر رہے ہیں. حالانکہ بچے تھے, سمجھ گئے, انہوں نے چلے گئے. ماں کو جا کے بتایا بھائی صبر. کہتے ہیں اس دن کے بعد سے لے کے موت تک ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے کبھی کسی کے سامنے ہاتھ, اور پھر اللہ نے ایسا مال دیا, ایسا نوازا حضرت ابو سعید خدری کو, پوری عمر مکمل کر کے دنیا سے گئے. تو انہی فاقوں میں صبر. اس لیے میں نے بیان کیا تھا نا کہ یہ جو کہتے ہیں نا بچے دو ہی اچھے اور کھائیں گے کہاں سے, کوئی بات نہیں یار, ٹماٹر کی ریڑھی لگا دی تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. اول تو اللہ دے دیتا ہے, زیادہ ٹماٹر بیچیں گے نا تو یہ ٹماٹر بیچنے والے کیا جہنم میں جائیں گے؟ یہ کہ انسان نہیں ہے, او بھائی مسافر خانہ ہے. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood Speeches channel.